हेलो दोस्तों, एक तरफ हम देख रहे हैं कि ईरान में एक के बाद दूसरा शहर जो है वो जल रहा है। कहा जाता है कि मशहद जो शहर है वहाँ पे मुजाहिरीन का मुकम्मल कंट्रोल हो चुका है। इसके अलावा जगह जगह पे सरकारी इमारात और पुलिस स्टेशंस को, जो कि खमनाए की इस्लामी रियासत की अलामतें हैं, उनको आग लगाई जा रही है। लेकिन एक और बहुत बड़ी खबर आ रही है और वो ये है कि रूस और चीन और ईरान के बहरी जहाज साउथ अफ्रीका के समुंदर में पहुंच चुके हैं। इस पर बात करेंगे। ये कोई अचंभे की बात नहीं है, कोई सरप्राइजिंग बात नहीं है कि रशिया, चाइना और साउथ अफ्रीका के वॉरशिप्स जो है वो साउथ केप टाउन के इलाके साइमंस टाउन में जो नेवल बेस है, बहुत अहमियत का हामिल है। इस नेवल बेस पर ये एक्सरसाइजेस के लिए ये जहाज़ सारे जमा हो गए, बहरी जहाज़। इसमें एक बात ज़हन में रखने वाली है, वो ये है कि ये वो जगह है जहाँ पे इंडियन ओशन जो है, बहरा हिंद जिसे बोलते हैं, वो अटलांटिक ओशन से मिलता है। तो ये बड़ी एक इम्पॉर्टेंट जगह है जहाँ पे ये नेवल एक्सरसाइजेस हो रही हैं। इससे पहले भी ये नेवल एक्सरसाइजेस 2023 में हुई थी, लेकिन उस वक्त के हालात कुछ और थे। आज सूरत हाल ये है कि इस वक्त अमेरिका ईरान के ऊपर पूरा जोर लगा रहा है कि वहाँ पे रजीम चेंज की जाए, और इसके लिए धमकियाँ भी दे रहा है कि अगर ईरान ने मुजाहिरीन के ऊपर गोलियाँ बरसाईं तो फिर अमेरिका जो है वो मदाखलत करेगा, यानी इंटरवेंशन करेगा। अब बात यह है कि ये ब्रिक्स की तरफ से एक्सरसाइजेस हो रही हैं, और ब्रिक्स को ऑलरेडी डोनाल्ड ट्रंप ने कहा है कि ये बैड कंट्रीज़ हैं, ये बैड अलायंस हैं, और वो ब्रिक्स के ख़िलाफ़ है और पूरी कोशिश कर रहा है कि किसी तरह से ब्रिक्स को तोड़ा जाए, क्योंकि ब्रिक्स ने डॉलर की खासी जो है वो कमर कमज़ोर कर दी है, क्योंकि आपस में लोकल करेंसीज जो है, नेशनल करेंसीज, उसमें ट्रेडिंग उन्होंने शुरू कर रखी है। तो इसको देखते हैं कि ये जो ड्रिल्स हैं, इनके बारे में ये कहा जाता है कि ये बहुत पहले से तय थी कि ये ड्रिल्स होंगी, लेकिन G20 की समिट जो है उसी दौरान हो रही थी साउथ अफ्रीका में नवंबर में, तो इसलिए इसको पोस्टपोन किया गया। ठीक है, पोस्टपोन कर दिया, लेकिन इस वक्त के जो हालात है, जो कशीदगी, जो टेंशन चल रही है इस पूरे इलाके में ईरान को लेकर, और अमेरिका की वेनेजुएला के ऊपर जो जिस तरह से उसने कार्रवाई की है, और वहाँ के सिटिंग प्रेसिडेंट को उठाकर उनकी बेगम के साथ अमेरिका ले गए हैं, इसकी वजह से बहुत जिसे कहते हैं ना, तशवीश है पूरी दुनिया में। और इस सिनारियो में, इस बैकग्राउंड में जब हम देखते हैं कि चाइना, रशिया और ईरान मिलिट्री एक्सरसाइजेस कर रहा है नेवी की, तो जाहिर है कि फिर बहुत सारे सवालात उठते हैं, और इसमें अब ब्रिक्स जो है ये मजबूत होती दिखाई दे रही है। अच्छा, मैं आपको ये भी बताऊं कि इसमें अभी ब्राज़ील, इंडिया और यूनाइटेड अरब अमारात के जो ब्रिक्स के ममालिक हैं, उनके नेवी शामिल नहीं है, लेकिन ये कहा जा रहा है कि इसमें यूनाइटेड अरब अमारात जो है, UAE, वो शामिल हो सकता है, ये कहा जा रहा है, ये खबरें दी जा रही। चाइना ने ये एक कैंपेन शुरू की है, विल फॉर पीस 2026, और इस विल फॉर पीस 2026 में जो 11 देश हैं ब्रिक्स के, उनकी नेवीज हिस्सा ले रही हैं, और डोनाल्ड ट्रंप ने इसे एंटी अमेरिकन का लेबल लगाया है। जहाँ तक इंडोनेशिया का ताल्लुक है, इथोपिया और ब्राज़ील ये अपने ऑब्जर्वर्स भेज रहे हैं। ठीक है, ये ऑब्जर्वर्स भेज रहे हैं, जिसका मतलब ये है कि जो इंडिया, मिस्र और सऊदी अरेबिया है, वो फिलहाल देख रहे हैं सिचुएशन को, क्योंकि हालात बड़े ही, आपको पता ही है कि ट्रंप ने धमकी दी है कि जो रूस से तेल लेगा उस पर मैं 500% तक का टैरिफ लगा सकता हूँ। इशारा इंडिया की तरफ है। ये भी आप जानते हैं कि इसी हफ्ते एक ऑयल टैंकर जिस पे रूस का झंडा लगा हुआ था,
اس کو امریکہ نے انٹرسیپٹ کر کے اس پہ قبضہ کر لیا۔ اب یہاں یہ بات بھی دیکھنے والی ہے کہ جو امریکہ اور ساؤتھ افریقہ کے تعلقات ہیں وہ کچھ عرصے سے بڑے خراب ہیں، خاص طور پر یہ جو الزام لگایا کہ سائمنز ٹاؤن جو بندرگاہ ہے وہاں پہ کچھ عرصہ پہلے ایک بحری جہاز کی نشاندہی کی گئی جس میں بہت سارا اسلحہ لوڈ کیا گیا جو یوکرین کی جو جنگ ہو رہی ہے اس کے لیے روس کو بھیجا گیا۔ ساؤتھ افریقہ نے اس سے انکار کیا، انہوں نے کہا ایسی کوئی کارروائی ہم نے نہیں کی، لیکن چونکہ ساؤتھ افریقہ برکس کا ممبر ہے اور برکس میں 2 بڑے ایسے ملک ہیں جن کے اوپر بہت زیادہ سینکشنز لگی ہوئی ہیں، جن میں روس اور ایران شامل ہیں، لہٰذا امریکہ ان ایکسرسائزز کو بہت ہی شک کی نگاہ سے دیکھ رہا ہے اور دنیا چونک گئی ہے۔ آج جب یہ خبر ریلیز ہوئی ہے کہ رشین، چائنیز اینڈ ایرانین نیویز گیدر ان سائمنز ٹاؤن فار ڈرلز، تو یہ صرف اس کو دنیا اب ڈرل کے طور پر نہیں دیکھ رہی، بلکہ یہ خیال کیا جا رہا ہے کہ یہ امریکہ کو چنوتی جا رہی ہے، یہاں سے دی جا رہی ہے کہ ایران سے دور رہنا، اور کوئی اگر ایسی بات کی یا کوئی جہاز آئے یا کچھ آیا تو ان کو یا تو مار گرایا جائے گا یا ڈبو دیا جائے گا، یعنی کہ اگر ہوائی جہازوں سے آئے تو ماریں گے اور اگر بحری جہازوں سے حملہ۔ یہ بڑی کیفیت جو ہے اس وقت خطرناک ڈیولپ ہو رہی ہے اس ریجن میں۔ ٹارگٹ ہے ان کا ایران بظاہر، لیکن یہ مڈل ایسٹ کے اندر جو ہے ایران کو امریکہ اس لیے شکست دینا چاہتا ہے کہ مڈل ایسٹ جو ہے اس کے اندر جو امریکن جو غلبہ تھا، جو ہیگمنی تھی، جس کو ایران نے چیلنج کیا تھا، اس کو دوبارہ حاصل کیا جائے امریکہ کے لیے۔ لیکن اس کے ساتھ ساتھ یہ بات نہیں بھولنی چاہیے کہ چاہ بہار کی جو پورٹ ہے جو انڈیا نے وہاں تعمیر کی ہے اور انڈیا اس کو چلا بھی رہا ہے، اگر ایران میں امریکی مداخلت ہوتی ہے اور اگر رضا جو ہے پرنس رضا جو شاہ ایران کے بیٹے ہیں ان کو انسٹال کیا جاتا ہے تو سب سے پہلے اس کا اثر چاہ بہار پورٹ پر پڑے گا، انڈیا کے مفادات پر پڑے گا۔ تو یہ اس وقت انڈیا کے لیے بھی کافی ایک بھیانک صورتحال ڈیولپ ہو رہی ہے خطے میں، خاص طور پر جب ہم دیکھتے ہیں کہ یورپین یونین کا ڈیلیگیشن جاتا ہے ڈھاکہ اور وہاں الیکشن کے حوالے سے جماعت اسلامی کے امیر سے وہ میٹنگ کرتے ہیں۔ جماعت اسلامی کا الیکشن سے کیا لینا دینا کہ الیکشن کیسے ہوں گے اور کیسے نہیں ہوں گے، لیکن اس سے یہ پتہ چل رہا ہے کہ جو مغربی طاقتیں ہیں، ویسٹرن پاورز ہیں، وہ کس طرح سے انڈیا کے گرد اپنا گھیرا تنگ کر رہی ہیں۔ کمنٹس میں ضرور بتائیے گا آپ کو آج کا پروگرام میں جو ہے وہ کیسا لگا، اور اپنی رائے بھی دے سکتے ہیں آپ، پلیز اپنی اوپینین دے سکتے ہیں۔ ملتے ہیں اگلے بلیٹن میں نئی اپڈیٹ کے ساتھ، اس وقت تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے اور اپنا بہت سارا خیال رکھیے۔